अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लोटों में से सबसे बड़े लोटे जिन पर इमरान खान ने बड़े एहसानात किए, वो परवेज खटक जिनकी चीफ मिनिस्टर बनने की औकात नहीं थी, फिर भी उन्हें चीफ मिनिस्टर बनाया, आज वही इमरान खान के खिलाफ बदजुबानी कर रहे हैं। इस पर काशिफ अली अब्बासी ने शो में सामने बिठाकर चने चबवा दिए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। खटक साहब, सारे पार्टी को किंग्स पार्टी क्यों कह रहे हैं? लोगों की अपनी सोच है कि किंग्स पार्टी यकीनन राब्ते हैं। मैं डिफेंस मिनिस्टर रहा हूँ, मेरे अच्छे ताल्लुकात है, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर ये अफरा तफरी इसी तरह फैलती रहे तो ये मुल्क तो डूबता ही जाएगा। 9 मई के बाद सोचा आपने पार्टी बनाने का? मैंने सोचा कि मैंने 5 साल KP में हुकूमत की, जो PTI का मंशूर था, अगर पुलिस रिफॉर्म्स थे, एजुकेशन रिफॉर्म्स थे, हेल्थ रिफॉर्म्स थे, जो हमने वादा किया था, हेल्थ कार्ड था, डिफरेंट चीज़ें कि आवाम को सहूलतें दें। वो आपकी टीम अच्छी थी ना, टीम ने डिलीवर करके दिया आपको। आप खुद तो नहीं कर सकते। आतिफ खान हेल्थ मिनिस्टर, एजुकेशन में थे, तरक्की हेल्थ में थे, दुरानी साहब आ गए, उन्होंने पुलिस ठीक कर दी, लेकिन यू हैड अ गुड टीम। ये चीज़ें ऐसे नहीं हुई कि उन्होंने डिलीवर किया। मैं हर हफ्ते मीटिंग्स करता था, फॉलो अप का फिर सिस्टम बनाया था, उसको फॉलो करता था, हमारे रिफॉर्म्स को। सर, आपने इतना कुछ किया, फिर दूसरी दफा वज़ीर आला क्यों नहीं बने? देखिए, मसला ये है कि खान साहब की एक अपनी सोच है, और मैंने जितना देखा है उसकी ये सोच है कि कोई ऊपर उठे ना। वो डिलीवर उन्हें किया, बस उसके इस्तेमाल किया, उसको साइड पे फेंको और किसी और को। महमूद खान साहब पपेट के तौर पे है? पपेट तो नहीं कह सकते, खान साहब की सोच ही थी। मेरे उसके बाद मैंने तो सुना आपने प्रपोज किया था ये नाम। मैंने यकीनन प्रपोज किया, सपोर्ट किया, एक शरीफ आदमी, और मैं तो चाहता था कि वो आए, क्योंकि मुझे वो नहीं तो मना। आप पपेट लाना चाहते हैं? जी नहीं, महमूद खान एक ख़ानदानी आदमी है, पपेट वपेट नहीं। पपेट जो था आपने देखे। अभी आपने कहा पपेट लाना चाहते हैं। नहीं, मैं जनरली बात कर रहा हूँ। लेकिन आप जब कहते हैं पपेट लाए तो फिर महमूद खान साहब पपेट नहीं थे? देखिए, महमूद खान को ऐसे जकड़ लिया था। अब क्योंकि आपके पास है, आप महमूद खान साहब की बुराई तो नहीं कर सकते ना? बुराई मैं किसी की नहीं बात करूंगा। मैं बात तो खान साहब की तो इतनी बुराई करते हैं आप आजकल। मैं उनकी पॉलिसीज की बात करता हूँ। डायरेक्ट मैं खान पे कभी अटैक नहीं करूंगा, कभी ज़ात पे कभी नहीं बोलूंगा। आपने वो क्या कहा था अभी कि वो वॉइस या इस तरह की कि वो फिरौन टाइप डिक्टेटर है? मैं कहूँगा फिरौन टाइप तो ज़ात ही है ना। फिरौन वही होता है ना। देखें, आप उसकी बात सुने। उन्होंने कहा कि जब सब मेरे से चले जाए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये एक हमारा तो एक वर्कर नाराज होता है, रात को नींद नहीं आती। लेकिन आप यही कहते थे। क्या कहता था कि चले जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता? नहीं, कभी नहीं कहा। एक सुना देता हूँ आपको। आपने खुद ही एक जलसे में कहा था, उन्होंने कहा लोग जा रहे हैं, आते जाते रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। मुंह काला करके लोग गधे पे बिठाएंगे इनको, जो जा रहे हैं हमें कोई फर्क नहीं पड़ता इनकी जाने से। आप जो जा रहे हैं वो हिसाब से बहुत ज्यादा है। जो हमारे थे ही नहीं तो गिल्ला किस बात की। उनको भी मैं कहता हूँ, पछताओगे जब अवाम में जाओगे, जूते पड़ेंगे, आपके मुंह पे काला रंग डाला जाएगा। आप अपने बच्चों की बेइज्जती मत कराएं। आपको कैसी जुर्रत हुई कि आप हमें छोड़ के जाते हैं? इन लोटों से आपने बदला लेना है, इनका मुंह काला करके गधे पे बिठाना है, और कोई रास्ता नहीं हमारे साथ। खैर, ये आपने कहा, लेकिन मुझे अच्छा समझाऊं, ये उस वक्त का है कि ये हालात इस तरह नहीं बने थे। हम रेवोल्यूशनरी नहीं बने थे। ये तो अच्छा, हम इनकलाबी हो गए। वो इनकलाबी हो गए, हम इनकलाबी नहीं। ये पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ क्यों रखा? झंडा भी मैंने देखा तकरीबन तहरीक इंसाफ का ही है। अगर आपको लगता है तहरीक इंसाफ इतनी खराब कर रही थी, अब KP में लोग जब देखेंगे वो कहेंगे नाम वो क्यों रखा खटक साहब आपने उसका? देखिए, ये जो जितने लोग मेरे पास पार्लियामेंटेरियंस आए, यही लोग हैं जिसने इस पार्टी को उठाई थी। तहरीक इंसाफ हमारी एक निशान बन गया, तो मतलब निशान है तो मकबूल जमात तो तहरीक इंसाफ ही है ना। तो हम भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे, आप देखेंगे हमारे KP में बहुत जल्द। 2 महीने का मैं टाइम देता हूँ, आप इस पार्टी को सबसे आगे देखेंगे। कैसे? क्योंकि आप अभी तक एक जलसा नौशहरा में अपने शहर में जो लिमिटेड जलसे आपने किए हैं, मैंने आपका जलसा देखा, आप तहरीक इंसाफ के जलसे देखे, आप मुकाबला देखेंगे तो ये देखें, ये तहरीक इंसाफ है जो जलसे उनके होते थे। ये कैसे आप इस चीज का मुकाबला खटक साहब आप कैसे करेंगे? मैं ये इलेक्शन में ये जो नौशहरा का जलसा है, तारीख में इतना बड़ा जलसा ना इमरान खान ने किया ना मैं कर सका। ये आप तारीखी जलसा कह रहे हैं, मैं तो ये देखे वो मैं अपने टाइम पर आपको दिखाऊंगा कि मुकाबले के जलसे इस सूबे में होंगे। मुकाबला कैसे होगा खटक साहब? मुकाबला मैं 2 महीने के बाद बताऊंगा, क्योंकि मेरे 2 महीने के पूरा प्रोग्राम। आज अगर मैं पूछूं, बिकॉज हम आज बात कि आप इलेक्शन में जा रहे हैं, आपको सबसे बड़ा अपना मुकाबला एडवर्सरी कौन लग रहा है कि जिससे आपको लगता है कि ये मुझे पार्टी है जिससे मुकाबला? देखिए, जब बंदा मैदान में जाता है ना, कॉन्फिडेंट जाता है। पिशावर में 8 अगस्त को एक इलेक्शन हुआ। पिछले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ, असल तहरीक इंसाफ कह दूं तो माइंड ना कीजिएगा, 5वें नंबर पे थी। एक ISF का लड़का जो गार्ड करता होता था, सिक्योरिटी देता था जमान पार्क के बाहर, वो 23,000 वोट लेकर तकरीबन ये इलेक्शन जीता। तो आपको नहीं लगता आपका मुकाबला तहरीक इंसाफ से? मैं आपको बताता हूँ, ये तहरीक इंसाफ व मुकाबला तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट ऐसा नहीं है। देखिए, हमारा तो कोई कैंडिडेट था ही नहीं उस वक्त। हमारी मेरे ख्याल में ये जब दाखिले हुए थे
تو ہماری تو وہاں پارٹی نہیں تھی. لوگ بڑے خوشی سے آ رہے ہیں. میں اتنا رش ہے ہمارے پر, میں خود حیران سر ہوں. رش کیسا؟ آپ نے جس دن پارٹی لانچ کی پہلی لسٹ آئی جدھر سے بھی آئی 58 لوگوں کی, آئے آپ کے پاس 28, اس میں سے بھی افتخار مشوانی, ملک شوکت, تاج محمد, مصور خان کو 9 لوگوں نے تردیدی بیان جاری کیے. کوئی کہتا جی مجھے تو تھانے سے اٹھا کر لے گئے پارٹی میں شامل کرانے کے لیے, کوئی جانے نہیں. لوگ منہ چھپا کے ماسک پہن کے بیٹھے تھے آپ کی پارٹی میں. دیکھیں میری بات سنیں, یہ ایسے ہوا کہ آپ لوگوں نے اپنے نام دے دیے. میرے پاس جو لوگ ہیں کسی کو ابھی بھی نہیں پتا. کیوں؟ میرے پارٹی ہے, میں جس طرح چلاتا ہوں وہ میرا کام ہے. ڈکٹیٹرشپ نہیں, سب کی صلاح مشورہ یہ ہے کہ ہم نے کیوں پروپیگیٹ کرے. جب آپ تو جادو ہی بتا رہے ہیں نا کہ ابھی 2 مہینے کے اندر پارٹی الیکشن جیت جائے گی اور ہم حکومت بنا لیں گے. وجہ یہ کہ میرا رابطہ پچھلے 2 مہینے سے ہر ایک کے ساتھ ہے. لیکن آپ کے بارے میں بھی تحریک انصاف والے کہتے ہیں نوشہرہ کے بعد آپ کا بھی ووٹ نہیں. ہاں, یہ جو میں 40 سال سے الیکشن لڑ رہا ہوں, جیت رہا ہوں اکیلا سے جیتا نا سر. تو نوشہرہ کی بات کر رہا وہ ہوں. نوشہرہ میں کہتے ہیں ووٹ ہے پرویز خٹک صاحب, اس سے باہر کیسے ووٹ لیں گے؟ نوشہرہ کے دیکھیں, کے پی کا الیکشن صرف نوشہرہ میں تھوڑی باہر اس طرح نہیں, کوئی راتوں رات نہیں بنتا. یہ ایسے ہے کہ 2010 سے جو الیکٹیبلز آئے نا, وہ انشاءاللہ 80-90% میرے پاس جس پارٹی میں گئے. تو آپ کی پارٹی کا ووٹ نہیں ہوگا, جو بھی ہوگا اپنا ووٹ لے کے آئے گا آپ کے پاس. تو ضروری لے کر آئے گا. پھر اس کے پارٹی تو کچھ نہ ہوئی نا. تو پارٹی اس کے بعد بنتی ہے جی, آپ کے ادھر سے تو نہیں بنتی. جب میں پبلک میں جاتا ہوں, وہ کنوینس جب ہوتے ہیں تو ساتھ ساتھ پارٹی چلتی ہے. پی ٹی آئی کے بارے میں تو آپ خود کہتے تھے کھبے کو ٹکٹ دیتا ہے عمران خان, وہ الیکشن جیت جاتی ہے. وہ تو ابھی بھی پاورفل ہے, میں اس میں شک ہی نہیں ہے. انشاءاللہ میں چیلنج دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس پی ٹی آئی کو کے پی میں توڑ کے دکھاؤں گا اور یہ ثابت کروں گا. الیکشن سے پہلے یا الیکشن میں؟ الیکشن سے پہلے الیکشن تک. یہ بتائیں آپ کو یہ سب جو آپ کی کیمپ, آپ کی سوچ ہے کہ ہم پارٹی لائیں گے اور وہ یہ کر دے گی, یہ آپ کے جو باقی کولیگز ہیں, جو سینئر کولیگز ہیں, کہ میں کہوں تو شاید غلط نہیں ہوگا, جو اسد کیسر صاحب ہیں, جو آپ کے ساتھ اس دن پریس کانفرنس میں بھی بیٹھے تھے لیکن انہوں نے آپ کے ساتھ پارٹی نہیں چھوڑی تحریک انصاف. میں اگر بہت سارے نام, شاہ فرمان, علی محمد خان, شہریار افریدی, عاطف خان, شہرام ترک, یہ وہ تمام لوگ جو آپ کی ٹیم پرانے والی بھی تھی اور تحریک انصاف کا, وہ کیوں نہیں ان کو نظر آ رہا کہ آپ اتنے پاپولر ہیں اور پارٹی چھوڑ کے؟ کیونکہ مجھے وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. مجھے ان میں سے ٹھیک ہے 20-30% کا بیس ووٹ ہوگا, باقیوں کو تو اپنا ووٹ ہی نہیں ہے. رام سرا کی طرح کئیوں نے تو اپنا پورا, یہ میں نے کہا کہ تحریک انصاف میں شامل, میں نے کہا 20% ایسے ہیں جن کا ووٹ باقی نہیں ہے. یہ بتائیں, یہ جو آپ ظاہر ہے ایک پلان ہوتا ہے نا, ایک پولیٹیکل پلان ہوتا ہے, آپ کا پولیٹیکل پلان یہ ہے کہ اب مزید لوگ ٹوٹیں گے, وہ آپ کے پاس آئیں گے. وہ وہاں سے یہ بتاتے ہیں تحریک انصاف والوں سے بات کرو کہ آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ جیل جانے سے بچ جائیں گے, آپ کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا, کیونکہ جو لوگ آپ کی پارٹی میں آئے ان کو کوئی گرفتار نہیں کرتا, ان کو کوئی اندر نہیں ڈالتا, کیسز نہیں ہوتے, ریڈیں نہیں ہوتی. کیا از دس یور سیلنگ پوائنٹ پارٹی کا؟ نہیں, اٹس ناٹ, میرا نہیں ہے. جن کے اپنے ووٹ ہیں وہ خوشی سے آئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہم کیوں لڑائی کریں. جن کا اپنا ووٹ نہیں ہے وہ لڑ رہے ہیں, وہ کھڑے ہیں, وہ کھڑے رہیں گے. آپ کو نظر آتا جائے گا کئی پارٹیوں سے, پی ٹی آئی کی طرف میں نہیں. جو نہیں لڑنا چاہتے وہ آ جائیں. ہاں, جو نہیں لڑنا ہے, جن کا اپنی طاقت ہے. ناظرین, آج یہ اتنی بدخویاں کر رہے ہیں. پرویز خٹک کا کہنا ہے کہ عمران خان پہلے بھی غلط کرتے تھے اور آج بھی غلط ہیں. یہ وہی پرویز خٹک ہیں جو ان سے پہلے لوٹے بنے تھے. ان کے بارے میں کیا خوب کہا کرتے تھے کہ لوٹو, عوام تمہیں جوتے مارے گی اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہماری پارٹی کو چھوڑنے کی. آج وہی پرویز خٹک جب عمران خان پر اور پی ٹی آئی پر مشکل وقت آیا تو پیٹ دکھا کر بھاگ گئے اور انہوں نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ اب عوام ان کو کتنے جوتے مارے گی. ناظرین, آج بھی ان کو اتنا کانفیڈنس ہے کہ پی کے کی عوام ان کو ہی ووٹ دے گی, لیکن پی کے کی غیور عوام آج بھی حق اور سچ کے ساتھ چلنے والے لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, نہ کہ ان جیسے لوٹوں کے ساتھ. آج بھی ان لوٹوں کو لگتا ہے کہ یہ سہولت کاری کر کے الیکشن جیت جائیں گے اور ان کو سلیکٹ کر لیا جائے گا, لیکن وہ دور گزر گیا. اب سہولت کاروں کو اپنی سہولت کاری چھوڑنی ہوگی اور عوام کو اپنی ہی مرضی کے منتخب کردہ نمائندے چاہیے. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.